سيد الرسل وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. صدق الله مولانا العظيم. برادران ملت، میں آج کراچی کے اس ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کے سامنے، جبکہ میری دائیں طرف علامہ عبدالجبار حیدری سبحان اللہ، اور میرے دل کی طرف علامہ اورنگزیب فاروقی اور مولانا اشرف طاہر صاحب موجود ہیں. حضرت آپ کے پہلو میں فرزند اہل حدیث بھی ہے. صبر کرے گا. میں بریلوی ہوں. یہ ادھر ادھر جو بندی ہیں، سات اہل حدیث بھی ہیں. میری بڑے عرصے سے خواہش تھی کہ وقت بدلنے سے حالات بدلا کرتے ہیں اور حکمت عملی بھی بدلنی پڑتی ہے. اس وقت ہمارے دشمن تین ہیں، تین لبرلز، قادیانی اور کالے. کردار صحابہ، نعرے سنی
नारे तकबीर। ये पहचान गए आपने रंग बताया वो पहचान गए। अच्छा जरा ठंडे दिल से ना मेरी बातें सुन लें। अपनी कमजोरी का जब तक इल्म ना हो और दुश्मन की ताकत का भी अगर इल्म ना हो तो मुकाबला बड़ा मुश्किल हो जाता है। दुश्मन हमारे बड़े ताकतवर हैं और दुनियावी एतबार से जो ताकतवर हल्के हैं वो उनकी पुश्त भी थपकाते रहते हैं। अगर ये अहले हदीस और देवबंदी हजरात नाराज ना हों हम तीनों में से कोई भी अकेला इन फितनों का मुकाबला नहीं कर सकता। दुश्मन की ख्वाहिश यही होगी कि इन तीनों को आपस में लड़ाए रखो ताकि हमारा रास्ता रोकने वाला कोई ना रहे। लेकिन मेरा ख्याल ये है अब तीनों समझ चुके हैं कि अब यूं किए बगैर कोई चारा नहीं है। अपनी लड़ाइयाँ भी ख़त्म होनी चाहिए लेकिन किस तरह कुरान और सुन्नत के ताबे होकर। वाशरूम अगर साफ करना हो तो पेशाब से कभी साफ नहीं होता, पानी से ही साफ करना होता है। तो हमारे पास जब किताब व सुन्नत का उजला पानी मौजूद है तो क्यों नहीं हम आपस में मिल बैठकर अपनी अना की कुर्बानी देकर क्यों नहीं हम अल्लाह रसूल के ताबे फरमान हो जाते हैं। अल्लाह करेगा वो वक्त आएगा। पहले भी काले कहा करते थे अब फेसबुक ने उनकी बात को नुमाया कर दिया है। इनका अकीदा ये है कि इर्तदन नासु बादन नबी इल्ला सलास, नबी करीम अलैहिस्सलाम की आंखें बंद हुई सिवाय तीन के सारे बेईमान हो गए। अगर ये बात मान ली जाए ये क्या है इसका भी एतबार नहीं रहता। जब कुरान बे एतबारा हो जाए तो न नबी पर एतबार रहता है न अल्लाह पर एतबार रहता है। तो ये सहाबा इनकी मोहब्बत ये दुश्मनों के सामने सीसा पिलाई हुई दीवार है। क्या बात है।
मैं आज आपके सामने सिर्फ चंद आयात मुबारक तिलावत करूँगा जिनसे ये बात वाज़ह हो जाएगी कि कालों का अकीदा और है कुरान का अकीदा। बहुत अच्छा माशा। मैंने आपके सामने सूरह बकरा की इब्तदाई दो आयतें तिलावत की हैं। पहली आयत तो है अलिफ लाम मीम, ये हैं हुरूफ मुकत्तात, इनका माना या अल्लाह जानता है या अल्लाह की अता से उसका महबूब जानता है या वो जानता है जिसे बारगाह नबूवत से फैज मिला। आगे अल्लाह इरशाद फरमाता है ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, ये जो किताब है कुरान ये ला रैब है, ये गैर मशकूक है। यही तर्जमा सारे करते हैं। अगर कुरान गैर मशकूक है तो कुछ और चीज़ों को भी गैर मशकूक मानना पड़ेगा। मानना पड़ेगा कि अल्लाह भी गैर मशकूक है क्योंकि तंजीलुम मिन रब्बिल आलमीन, नाजिल करने वाला तो वही है ना। अल्लाह भी ला रैब, जिब्रील भी ला रैब क्योंकि लाने वाला तो वही है ना। नज़ला बिहिर रूहुल अमीन, अल्लाह भी ला रैब, जिब्रील भी ला रैब और प्यारा मुस्तफ़ा भी ला रैब। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा, एक लफ्ज भी मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम ने इस कुरान में अपनी मर्जी का दाखिल नहीं किया। ये जितना कुरान है सब अल्लाह का नाजिल फरमूदा है। लेकिन जब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया से तशरीफ ले गए तो कुरान इस शक्ल में नहीं था। कोई आयत किसी पत्ते पर लिखी हुई थी, कोई आयत किसी गत्ते पर लिखी हुई थी, कोई आयत किसी चमड़े पर लिखी हुई थी, कोई आयत किसी कपड़े पर लिखी हुई थी। नबी करीम अलैहिस्सलाम जब आयत उतरती फरमाते इसको फलां जगह पर रखो, फलां आयत के पहले फलां आयत के बाद इसको लिखो, लेकिन थी अलग अलग जगहों पर कुरान के हाफिज भी मौजूद थे। नबी करीम अलैहिस्सलाम के विसाले मुकद्दस के बाद जब जंगे यमामा हुई तो खत्मे नबूवत के सबसे पहले मुहाफिज जनाबे अबू बकर सिद्दीक ने लश्कर भेजा था, जिसमें बयान किया जाता है कि 700 कुरान के हाफिज शहीद हुए। अब फिक्र लगी कि अगर हाफिज इसी तरह शहीद होते रहे तो कुरान का क्या बनेगा। हजरत अबू बकर सिद्दीक के जमाने में कुरान जमा होना शुरू हुआ।
एक एक आयत के लिए दो दो गवाह लिए जाते थे। क्या वाकई इसी मकाम की आयत है? एक नुस्खा उम्मुल मोमिनीन हजरत सैयदा हफ्सा के पास था, वो भी मंगवा लिया गया। अब यूं कुरान की जमा और तदवीन का काम शुरू हुआ। हजरत अबू बकर सिद्दीक के ज़माने में काम शुरू हुआ, हजरत उमर के ज़माने में काम जारी रहा और मुकम्मल किसके ज़माने में हुआ? हजरत उस्मान गनी के ज़माने में। इसलिए इनको जामेउल कुरान भी कहा जाता है। अब अगर कालों की बात मान ली जाए कि तीन के अलावा, वो तीन भी कौन है? मिकदाद, अबू जर और सलमान फारसी। इनके अलावा बाकी सारे बेईमान हो गए थे, तो कुरान जमा तो फिर बेईमानों ने किया ना। तो बेईमानों का जो कुरान जमा है उसका क्या एतबार? पता नहीं कहाँ कहाँ डंडी मारी होगी। लेकिन कुरान का क्लेम क्या है? लाइब। तो कुरान लारैब इसी सूरत में माना जा सकता है कि जब कुरान की तदवीन के मामला में अबू बकर को भी लारैब माना जाए, उमर को भी लारैब माना जाए, उस्मान को भी लारैब माना जाए। कालो, तुम वैसे शोर मचा सकते हो, इल्मी मैदान में तुम हमारा मुकाबला नहीं कर सकते। चलिए दूसरी आयत सुन लीजिए। आपके जज्बात को गरमाने वाले मुकर्रीन मौजूद हैं, वो फिक्र ना कीजिए। मेरी तकरीर जरा ठंडे ठंडे सुन लीजिए। अल्लाह ताला तामीर काबा का जिक्र फरमाता है, इरशाद फरमाता है, وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ। जरा वो वक़्त तो याद करो जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम बैतुल्ला की बुनियादें उठा रहे थे और साथ साथ दुआएं मांग रहे थे। अब जो इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने दुआएं मांगी वो सुन लीजिए। पहली दुआ, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। या अल्लाह हमारी मेहनत कबूल फरमा, तो कबूल फरमाने वाला भी है, दिलों की जानने वाला भी है। यहाँ हमारे लिए एक सबक है कि अगर कोई नेकी का काम हो जाए तो बंदा अपना कमाल ना समझे, अल्लाह की बारगाह में अर्ज करे, या अल्लाह तेरे फजल से ये काम हुआ है और मौला अपने फजल से इस मेहनत को कबूल फरमा। अब दूसरी दुआ, रब्बना वज्अलना मुस्लिमैन लक व मिन ज़ुर्रियतिना उम्मतन मुस्लिमतन लक। या अल्लाह हम दोनों को मुस्लिम रखना और मौला हमारी सारी औलाद का बेड़ा गर्क न हो जाए, हम दोनों की औलाद में से एक ग्रुप मुसलमानों का रहे। रब्बना वज्अलना मुस्लिमैन लक व मिन ज़ुर्रियतिना उम्मतन मुस्लिमतन लक। इतनी दुआएं हो गई, दो। وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ
الرحیم اور یا اللہ ہمیں ہمارے مناسک بھی بتا دے، ہمیں ہمارے حج کے طریقے بھی بتا دے، عبادت کے طریقے بھی بتا دے۔ سن لو، دین وہی ہے جو اوپر سے آتا ہے، یہ بات یاد رکھنا، اوپر سے آتا ہے دین۔ اب آگے دعا کیا ہے؟ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، یا اللہ کعبہ تو ہم بنا چلے ہیں لیکن کعبہ بسانے والا ایک شان والا رسول ہماری اولاد کا جو مسلم گروپ ہوگا نا اس میں سے مبعوث فرمانا، جو بےمانوں والا گروپ ہے نا یا اللہ اس گروپ میں سے یہ کعبہ بسانے والا رسول نہ بھیجنا۔ کس گروپ میں سے آئے گا یہ شان والا رسول؟ امتم مسلمت لک میں سے۔ پتا چلا نبی جس جس میں سے ہو کے آیا وہ ایمان والے تھے، اسلام والے تھے۔ ہمارے بعض خطیبوں کو شوق پیدا ہو گیا ہے کہ سرکار کا شجرہ نسب بیان کرنا ہے، اور خدا کے بندے نبی کریم علیہ السلام جب کسی چیز سے روک دیں تو رک جانا چاہیے۔ سرکار نے عدنان سے اوپر شجرہ نسب بیان کرنے سے منع فرمایا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کس نے ان کو بتایا ہے عدنان سے اوپر کا شجرہ نسب؟ تو جس مولوی صاحب کو کتنا بڑا نام ہو، سرکار کا شجرہ نسب بیان کرتے ہوئے سن لو تو سمجھ لینا آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ ویسے بھی کالیاں نال یاری تو بعد یہ جھوٹ تے بول دے ہی نہیں۔ اچھا یا اللہ، یہ جو کعبہ بسانے والا رسول آئے نا تو یہ کرے کیا؟ چار باتیں عرض کی، چار۔ یتلو علیہم آیاتک، چلو کہہ دو سبحان اللہ، یا اللہ یہ ان کو نہ تیری آیتیں سنائے۔ پتا چلا اللہ کی رضا کے لیے قرآن کی آیتیں سنانا یہ سرکار کی سنت ہے۔ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور ان لوگوں کو کتاب کی تعلیم دے، کتاب کا مطلب سمجھائے۔ آیتیں تلاوت کرنا الگ ہے اور قرآن کی تعلیم دینا، اس کا مطلب سمجھانا الگ ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ اللہ کا مجھ پر کرم ہوا کہ پچھلے سال اس نے مجھے توفیق عطا فرمائی تو میں نے پورے قرآن پاک کی تفسیر ریکارڈ کروا کر یوٹیوب پر چڑھا دی ہے، 171 سبقوں میں۔ جس آیت میں کوئی کالا کوئی پیلا کوئی اعتراض کرے نا، فٹ وہ سبق اٹھا کر دیکھ لو، انشاءاللہ عقیدہ اہل سنت کی نمائندگی نظر آئے گی۔ ایک کام اور کرنا ہے اس کعبہ بسانے والے محبوب نے، وہ کیا؟ وَيُزَكِّيهِمْ، یا اللہ کعبہ ہم بنا چلے ہیں لیکن کعبہ بسانے والا رسول جب تشریف لائے تو ان کے دلوں کو پاک بھی کر دے۔ تو دلوں کو پاک کرنا یہ کس کی ڈیوٹی ہے؟ سرکار کی ڈیوٹی ہے۔ اب جو آدمی یہ کہتا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کی آنکھیں بند ہوتے ہی سارے صحابہ بے ایمان ہو گئے تھے، مرتد ہو گئے تھے، تو وہ ابو بکر پر اعتراض نہیں کرتا، وہ عمر و عثمان پر اعتراض نہیں کرتا، وہ سیدھا مصطفیٰ علیہ السلام پر اعتراض کرتا ہے۔ دیکھیے آپ کے کراچی کے اندر بھی ایسے پینے فلیکسس چھپتے ہوں گے، ہمارے اسکول کا ریزلٹ
100% रहा। किसी फ्लेक्स पर छपा होगा कि हमारे स्कूल का रिजल्ट 99% रहा। क्यों? ताकि लोग अपने बच्चे इधर दाखिल कराएं ना, इसलिए छुपाते हो ना। हमारे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के शागिर्द कितने बने थे? 1,00,000 से ऊपर। और तुम कहते हो 3 पास हुए थे, बाकी सारे फेल हो गए। अगर 100 में से 99 पास हों तो प्रिंसिपल का कमाल है, उस्तादों का कमाल है। और अगर 3 पास हों 100 में से तो किसकी नाकामी है? प्रिंसिपल की नाकामी है, उस्तादों की नाकामी है। लेकिन अगर 1,00,000 में से सिर्फ 3 पास हों तो बाकी सारे फेल हो जाएं, तो ये नाकामी किसकी बनेगी? और मेरे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम पर तानाज़नी करते हो? शर्म नहीं आती तुम्हें? यहूदियों की दलाली करते हुए तुमने सहाबा पर तीर नहीं बरसाए, मेरे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम की जात पर तीर बरसाए। इस आयत से मालूम हुआ कि मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा पाक थे। इनको पाक इनके किन्होंने किसने किया है? नबी करीम अलैहिस्सलाम ने। सरकार कपड़े पाक करने नहीं आए थे, सरकार तो दिलों को पाक करने आए थे। नारे तकबीर, शान ए रिसालत, ताज व तख्त खत्म ए नबूवत, शान ए सहाबा। अब कितनी आयतें आपके सामने तिलावत हो गई? 2। अब तीसरी आयत आई। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता, कुंतुम खैरा उम्मा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ए मेरे मुस्तफा की उम्मत, उम्मतें तो पहले भी आई हैं। नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत भी आई, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्मत भी आई, हजरत मूसा और ईसा की उम्मतें भी आई, पर कुंतुम खैरा उम्मा, इन सब उम्मतों में से अफजल और आला ए मेरे मुस्तफा की उम्मत तुम हो। अबू बकर को अल्लाह अफजल कहे, उमर को अल्लाह अफजल कहे, उस्मान को अल्लाह अफजल कहे, अली को अल्लाह अफजल कहे, और तेरी मत मारी गई, यहूदियों का दलाल न बन। ये न कह के नबी पाक के बाद सिर्फ 3 बाकी बचे थे, बाकी सारे बेईमान हो गए। कुरान की मान, कुरान की मान के कह, अबू बकर भी शान वाले, उमर भी शान वाले, उस्मान भी शान वाले, अली भी शान वाले। ओ हम बरेलवी तो डंके की चोट कहती है, तेरे चारों हमदम यकजान यक दिल, तेरे चारों हमदम यकजान यक दिल, तेरे चारों हमदम यक जान यक दिल, तेरे चारों हमदम हैं यक जान यक दिल, अबू बकर फारूक को उस्मान अली है, अबू बकर फारूक को उस्मान अली है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कितनी आयतें हो गई? 3। अब चौथी आयत आई। सुभान अल्लाह, यह है छठा पारा सूरत माईदा और आयत नंबर 54।
या अय्युहल्लज़ीना आमनू मन यर्तद्द मिनकुम अन दीनिही। ओ ईमान वालों, तुम में से जो अपना दीन छोड़ देगा, दीन से फिर जाएगा, मुर्तद हो जाएगा। पता चला कुछ कलीमा पढ़ने वालों ने मुर्तद होना था, उनकी निशानदेही पहले हो गई ताकि सच्चे ना रगड़े जाएं। अच्छा, जब मुर्तद हो जाएंगे फिर होगा क्या? फसौफा यातिल्लाहु बिकौमिन युहिब्बुहुम व युहिब्बूना। इन पर अल्लाह ताला ऐसे लोगों को मुसल्लत करेगा जिनसे अल्लाह भी प्यार करता है और ये भी अल्लाह से प्यार करते हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम के बाद जिन मुर्तदों का मक्कू ठपिया वो जनाबे अबू बकर सिद्दीक हैं। तो अबू बकर सिद्दीक कौन हैं? जिनसे अल्लाह भी प्यार करता है और वो भी अल्लाह से प्यार करते हैं। कुरान ने बताया अबू बकर अल्लाह का महबूब है, बुखारी ने बताया अली अल्लाह का महबूब है। हमने कुरान को भी माना, हदीस को भी माना, कहा पहले नंबर पे अल्लाह का महबूब अबू बकर सिद्दीक है, फिर अल्लाह का महबूब उमर उस्मान के बाद मौला अली है। बेशक। अच्छा, ये जो मुर्तदों का सत्यानाश करेगा इनकी शान क्या होगी? अज़िल्लतिन अलल मुस्लिमीना अइज़्ज़तिन अलल काफिरीन। मोमिनों से बड़ा ही प्यार करेंगे, मोमिनों पर बड़े ही मेहरबान होंगे और काफिरों के मुकाबले पर बड़े सख्त होंगे। युजाहिदून फी सबीलिल्लाहि वला यखाफून लौमत लाइम। ये अल्लाह की राह में लड़ेंगे और किसी ताना देने वाले के ताने की परवाह नहीं करेंगे। ताने तो हमने भी बड़े सहे हैं। क्या बात, तुमने फिक्र छोड़ दी है, फिक्र रजा छोड़ दी है, ताने हमने भी सहे, लेकिन अबू बकर की शान क्या है, उमर उस्मान की शान क्या है? ला यखाफून लौमत लाइम। किसी ताना देने वाले के ताने से डरते नहीं, हक बात करते रहेंगे। ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ। ये अल्लाह का फजल है जिसे चाहे अता फरमाए। आगे अल्लाह ताला ने मुसलमानों को बताया, मुसलमानों फिक्र ना करना, अल्लाह रसूल की बात मानते रहना। फिर इन्नमा वलीयुकुम अल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनू। ओए अल्लाह भी तुम्हारा वली है, रसूलुल्लाह भी तुम्हारा वली है, अबू बकर भी तुम्हारा वली है। इस आयत की तफसीर में काले एक रिवायत बयान करते हैं। मौला अली नमाज पढ़ रहे थे, रुकू में गए, एक सवाली ने आन के कहा अली मैनू तो कुछ दे। अली ने रुकू में ही ऐसे हाथ आगे कर दी, अंगूठी पहनी हुई थी, साहिल ने अंगूठी उतार ली। ये आयत मौला अली की शान में नजर, हम काले ये बयान करते हैं। मौला अली हमारे पीर हैं, सर का ताज हैं, लेकिन बच्चू रोंद ना मार, इस रिवायत का रावी सुद्दी बेईमान शिया है, शियों की रिवायत काबिले कबूल नहीं। ये आयत अबू बकर की शान में ना है। तेरे चारों हमदम
हैं यक जान यक दिल तेरे चारों हमदम हैं यक जान यक दिल तेरे चारों हमदम हैं यक जान यक दिल तेरे चारों हमदम हैं यक जान यक दिल अबू बकर फारूक ओ उस्मान अली है अबू बकर फारूक ओ उस्मान अली है शफात करे हश्र में जो रिजा की शफात करे हश्र में जो रिजा की शफात करे हश्र में जो रिजा की सिवा तेरे किसको ये ताकत मिली है सिवा तेरे किसको ये ताकत मिली है। अभी कितनी आयतें हो गई? चार। माशाल्लाह जी माशाल्लाह माशाल्लाह जी वाह क्या बात माशाल्लाह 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 क्या बात नंबर पांच वल्लज़ीन आमनू जिन्होंने ईमान कबूल किया वहाजरू और हिजरत की वजाहदू फी सबीलिल्लाह और अल्लाह की राह में जिहाद किया कितनी क्वालिटियां हो गई? तीन। ये क्वालिटियां किस में पाई गई? मुहाजिरीन में। والذين آووا ونصروا और जिन लोगों ने इनको जगह दी और इनकी मदद की हेल्प की ये कौन हुए? अंसार। यहां एक बात याद रखना ये कभी ना कहना कि अल्लाह के अलावा कोई मदद नहीं कर सकता बल्कि ये कहना है अल्लाह की अता के बगैर कोई मदद नहीं कर सकता। जब अल्लाह अता कर देता है तो बंदे एक दूसरे की मदद करते हैं। الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله और जिन्होंने अल्लाह की राह में ईमान कबूल किया हिजरत की अल्लाह की राह में जिहाद किया मुहाजिर والذين آووا ونصروا जिन्होंने उनको जगह दी और मदद की अल्लाह फरमाता أولئك هم المؤمنون حقا कुरान मेरे सामने पड़ा है हाफिज भी माशाल्लाह यहाँ मौजूद है ये भी हाफिज है आप भी हाफिज है। अल्लाह ने क्या कहा? शक्का के हक्का शक शुकु कोई नहीं हक्का लहुम मग़फ़िरा और ये तो बख्शे हुए हैं मुहाजिरीन भी बख्शे हुए हैं अंसार भी बख्शे हुए हैं। ये कौन ऐलान करना कर रहा है? जिसने बख्शना है जिसको आने वाली चीजों का भी इलम है गुज़श्ता चीजों का भी इलम है अंदर वाली बातों का भी इलम है और आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है लहुम मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम
इनके लिए इज्जत वाली रोटी है, इज्जत वाला रिज़्क़ अल्लाह ने इनके लिए तैयार कर रखा है। एक होती है इज्जत वाली रोटी और एक होती है बेअदबी वाली रोटी। ऐसे करके रोटी किसके आगे फेंकते हैं? कुत्ते के आगे। वो कालियां तो भी नसीब नहीं होने, कुत्तों के आगे। ये इज्जत वाली रोटी नहीं है। मैं कल से मेहमान हूँ मुइन साहब का, बड़ी इज्जत से रोटी खिलाते हैं। आज हमारे यहाँ करीब ही आपके ना इदारा है नूरुल इरफान, नूरुल कुरान, वहाँ के सैयद मोहम्मद अली शाह सब स्टेज पर मौजूद होंगे। इनके यहाँ मेहमान था मैं, इन्होंने खाना खिलाया, बड़ी इज्जत से खाना खिलाया। सईद बसत बड़ा खुश है भाई, वाह भी वाह वाह, बड़ी इज्जत से खाना खिलाया। जिस सईद असद को मोइन साहब और मोहम्मद अली शाह ये इज्जत से खाना खिलाए तो सईद असद बड़ा खुश। जिस अबू बकर को अल्लाह इज्जत से खाना खिलाया उसके खिलाफ बातें करते हैं। किरने एक ही मशाल की, अबू बकर उमर उस्मान अली हैं। किरने एक ही मशाल की, अबू बकर उमर उस्मान अली हैं। किरने एक ही मशाल उस्मान अली। हम मसलक हैं यारान नबी, हम मसलक हैं यारान नबी। कुछ फर्क नहीं इन चारों में, फर्क बमाना लड़ाई अगर ना दर्जों में फर्क है। पहला दर्जा अबू बकर का, दूसरा उमर का, तीसरा उस्मान का, चौथा अली मुर्तजा का। जिसने शेर लिखा है ना उसने कहा है हम मर्तबा हैं, गलत है ये। हम मसलक हैं यारान नबी, कुछ फर्क नहीं इन चारों में। कितनी आयतें हो गई भाई? पांच। आई आयत नंबर 6। सुभान अल्लाह। ये जो सूरह तौबा है अल्लाह, ये तबूक के बाद नाजिल हुई है, आखिर में, आखिर में। मैं इशारा ही करता जाता हूँ। السابقون الاولون من المهاجرين والانصار یہ آخر میں نازل ہوئی ہے۔ یہ آخر میں نازل ہوئی ہے، تبوک کے بعد نازل ہوئی ہے۔ اچھا، سرکار نے فرمایا تھا چلو بھی سارے تبوک کو چلو۔ تین صحابہ تھے، ہاں آج جانے ہیں، سویرے چلے جائیں گے، کوئی نہیں شام میں چلے جائیں گے۔ کھجوریں پکی ہوئی تھیں، قحط کا زمانہ تھا، بس سستی ہو گئی۔ اب مدینہ شریف میں یا منافق تھے یا یتیم صاحبہ تھے۔ سرکار جب واپس آئے گا، منافقوں نے بہانے بنائے، سرکار نے بہانے قبول کیے۔ ان تینوں نے کہا آپ کا بہانہ تو ہم بھی بنا سکتے تھے، لیکن اللہ تو آپ کو بتلا دیتا ہے نا، ہم سچ بولیں گے، ہم صرف سستی کے مارے نہیں گئے۔ بس سرکار نے فرمایا ہاں تم نے سچ بولا ہے، ٹھیک ہے تم سے بائی کاٹ۔ ہمارے ایک تھے سید فیض الحسن شاہ صاحب، وہ ایک بات کہا کرتے تھے، رب نال یاری لائی نہیں تے انہیں لمیا پایا نہیں۔ انہوں نے بولا سچ، بائی کاٹ ہو گئے، رب نال یاری لائی نہیں تے انہیں لمیا پایا نہیں۔ پھر آرڈر آ گیا بیویاں بھی الگ ہو جائیں،
50 दिन के बाद तौबा कबूल हुई। अब अल्लाह इरशाद फरमाता है, खुद मिन अमवालिहिम सदका, महबूब इनसे ज़कात ले, सदका ले, चंदा ले। तू सिर्फ लेना ही नहीं जानता, देना भी जानता है। तू क्या कर सदका लेकर, तू ताहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा। हबीब प्यारे, सदका लेकर इसकी वजह से तू इनको पाक भी कर दे, सुथरा भी कर दे। मुस्तफा को अल्लाह ने दिल सुथरा करने की ताकत दी हुई, महबूब अल्लाह के इज़्ज़त से, चल महबूब कर सुथरा। और क्या कर, वसल्ली अलैहिम, महबूब प्यारे इन पर सलवात पढ़े, इन पर सलवात पढ़। क्या पढ़, ऊंचा क्या है, काले कहते हैं सलवात सिर्फ इन पर है, नहीं आए सलवात मुस्तफा के गुलामों पर है, कोई काले रंग का हो, कोई किधर का हो। वसल्ली अलैहिम, महबूब प्यारे इन पर सलवात पढ़, क्यों, इन सलात का सकनुल लहुम। हबीब प्यारे, जब तू इन पर सलवात पढ़ता है, अल्लाह ताला इनके दिलों में ठंड डाल देता है। पता नहीं कालों ने किधर से सबक याद कर लिया, सलवात सिर्फ इन पर है, आइम्मा पर है। दर फिटे मुंह तेरा, कुरान को बिगाड़ने वाले, क्या बात? यहूदियों के तरीके पर चलने वाले, निकाल 22वां पारा सूरह अहज़ाब। मेरा मालिक इरशाद फरमाता हूँ, वल्लज़ी युसल्ली لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ। اللہ بھی اللہ کے فرشتے بھی ہیں، صحابہ تم پر صلوات پڑھتے ہیں، اللہ بھی نبی کے صحابہ پر صلوات پڑھتا ہے، فرشتے بھی صلوات پڑھتے ہیں، کیوں، لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ، تاکہ تمہیں اندھیریوں سے نکال کے، کفر سے نکال کے، نور یعنی اسلام کی طرف لے جائے۔ اللہ تو کہتا ہے میں ان کو کفر سے نکال کر ایمان میں لاتا ہوں، او کالیو تم کہتے ہو نہیں، ان کو نور سے نکال کر کفر کی طرف لایا گیا۔ پتر تیری مننا کہ قرآن دی مننا، اونچا بولو کس کی ماننی ہے، اور اونچا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات۔ اب اللہ ایک سودے کا ذکر کرتا ہے، سبحان اللہ، پارواں ہے، پارا ہے 11واں سورۃ توبہ آیت نمبر 111، سبحان اللہ۔ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنۃ۔ اللہ نے مومنوں سے ایک سودا کر لیا ہے کہ جب بھی میں مال مانگوں گا تم مال دو گے، کیا بات، جب بھی جان مانگوں گا جان دو گے، تو میں تمہیں کیا دوں گا، جنت۔ جنت سب سے پہلا سودا کرنے والا کون ہے، اللہ۔ اللہ نے سودا کیا، آگے سودا قبول کرنے والا کون ہے، ابو بکر۔ اللہ کی راہ میں جان بھی دی، سب سے پہلے مار کھائی تو ابو بکر صدیق، اللہ کی راہ میں خرچہ کیا ہے اللہ کی راہ میں تو ابو بکر صدیق نے کیا ہے۔ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون، یہ اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں، مارتے بھی ہیں، مار کھاتے بھی ہیں۔ اچھا، اللہ کہتا ہے میں نے یہ وعدہ کیا ہے ان کے ساتھ، سودا کیا ہے،
अच्छा जब सौदा हो ना नकदो नकद तो लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। क्या बात, जब सौदा हो उधार तो रजिस्टर पर लिखा जाता है। क्या ये नकद तो नहीं, जन्नत तो बाद में मिलनी है ना जाके। या अल्लाह तू किसे रजिस्टर पे लिखा भी है कि नहीं? अल्लाह ताला तो दिलों की जानने वाला है, मुकरता नहीं है। लेकिन अल्लाह क्या फरमाता है, वादन अलैहि हक्कन फित तौरात वल इंजील वल कुरान। ये अल्लाह पर सच्चा वादा लाजिम है, या लिखा है तौरात वाले रजिस्टर में भी, इंजील वाले रजिस्टर में भी, और कुरान वाले रजिस्टर में भी। एक तो अल्लाह ने लिखा है इन तीनों रजिस्टरों में, और तीनों रजिस्टर हैं बड़े शानदार। फिर अल्लाह फरमाता है वमन औफा बिअहदिही मिनल्लाह। अल्लाह से बढ़ के कौन वादा पूरा करने वाला है? ये अल्लाह का वादा है, तुम्हें जन्नत मिलेगी। ये लिखा किस किस जगह गया है? तौरात, इंजील, कुरान, इंजील में, कुरान में। सौदा उधर ही बंद नहीं हो गया, आज भी जारी है। अल्लाह जब भी तुमसे माल मांगे तुम माल दो, क्या बात, जान मांगे जान दो, क्या बात। अल्लाह की रजा के लिए करोगे तुम्हें अल्लाह जन्नत देगा। कितना हसीन सौदा है यार। अच्छा तुम में से कोई ये सौदा करना चाहता है? इंशाअल्लाह। नारे तकबीर। अच्छा जिस बंदे के मुंह में जुबान है ना वो इस सौदे पर खुशी का इजहार करे। नारे तकबीर, नारे तकबीर, शाने रिसालत, ताज व तख्त खत्मे नबुव्वत, शाने सहाबा, लब्बैक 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 या अल्लाह, लब्बैक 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 या अल्लाह। فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به। اے سودے پر تم خوشیاں مناؤ جو سودا تم نے اللہ سے کیا ہے, خوشیاں مناؤ, جشن مناؤ اس سودے پر। کیا بات, کیا بات। ایک بات بتاؤ, یہ جشن, یہ اللہ نے سودا آن کے کیا تھا خود बताओ? नहीं। किसके जरिए किया था? महबूब के जरिए, महबूब के जरिए। सुभान अल्लाह। तो इस सौदे पर भी जश्न मनाओ और महबूब के आने पर भी जश्न मनाओ। सुभान अल्लाह। मैं तो कहता हूँ महबूब की हर हर अदा पर खुशी मनाओ, बारह महीने खुशी मनाओ, बारह हर सेकंड खुशी मनाओ मेरे और ये है बहुत बड़ी कामयाबी जो अल्लाह से अबू बकर ने सौदा किया, उमर ने सौदा किया, उस्मान ने सौदा किया, अली ने सौदा किया, मुहाजिरीन ने सौदा किया, अंसार ने सौदा किया। अल्लाह फरमाता है तुमने घाटे का सौदा नहीं किया। वज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम।
بڑی عظمتوں والی کامیابی ہے۔ بے شک آج کچھ لوگ ہیں جو حضرت سیدنا امیر معاویہ پر بھی بڑا ٹوں ٹوں فرماتے ہیں۔ کیا بات، کیا بات، ہمیں حضرت امیر معاویہ کی جھولی میں ڈالا کس نے ہے؟ مولا حسن اور مولا حسین نے۔ اگر وہ ان کی جھولی میں نہ ڈالتے، ہم نہ پڑتے ان کی جھولی میں۔ اب امیر معاویہ کے خلاف بولنا یہ شہزادوں کے خلاف بغاوت کرنا ہے۔ میرے کندھے اتنے مضبوط نہیں ہیں کہ شہزادوں کے خلاف بغاوت کر کے نہ، چل تو عقل والی بات نہیں سنتا تو قرآن سن۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل، جنہوں نے فتح مکہ سے پہلے خرچہ کیا ہے، فتح مکہ سے پہلے لڑائی کی ہے، ان کے برابر کوئی نہیں ہو سکتا۔ جس نے فتح مکہ سے پہلے لڑائی کی اور خرچہ کیا، اس کے برابر اچھی بول دے یار۔ سب سے پہلے اللہ کی راہ میں لڑا کون؟ ابو بکر۔ سبحان اللہ۔ سب سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچہ کس نے کیا؟ ابو بکر۔ شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں، یہ آیت ابو بکر صدیق کی افضلیت کی دلیل ہے، کوئی اور خواہ مرتضیٰ کیوں نہ ہو، کیا بات ہے، ابو بکر کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا۔ ان کا درجہ زیادہ ہے ان لوگوں سے جنہوں نے بعد میں لڑائی کی اور خرچہ کیا۔ ایک ہے فتح مکہ سے پہلے خرچہ کرنے والے لڑنے والے، ایک ہے فتح مکہ کے بعد خرچہ کرنے والے اور لڑنے والے۔ لیکن اللہ فرماتا ہے، کسی پر اعتراض نہ کرنا، وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، میں اللہ نے دونوں گروپوں کے ساتھ جنت کا وعدہ کر لیا ہے۔ امیر معاویہ کو پہلے والے گروپ میں مانو تو، بعد والے میں مانو تو، اللہ نے تو جنت کا وعدہ کر لیا ہے۔ اگلے الفاظ قابل غور ہیں، اللہ فرماتا، واللہ بما تعملون خبیر۔ اللہ نے دونوں گروپوں سے وعدہ جنت کا کیوں کیا؟ اس لیے کہ اے صحابہ، جو تم کرو گے، میں اللہ کو تو اس کی بھی خبر ہے، میں تمہارے انجام تک سب کچھ دیکھ کر تم سے جنت کا وعدہ کر رہا ہوں۔ یہ دعا ہے، اللہ کرے تے، میں فیصل آباد سے کراچی آ گیا، تم اتنی بھی دعا نہیں کر سکتے کنجوسو؟ کیا بات ہے، کہو اللہ کرے تیری مدد، اونچا کہہ دے اللہ کرے تیری مدد۔ کالیو، آنا قیامت والا دن، بس یہ آخری بات کر کے اجازت، کیونکہ خطیب میرے دائیں بائیں بیٹھے ہیں۔ آج خطیب بھی آپ ہی کو سن لیں، یہ خطیبہ نہیں محبت ہے نا،
قیامت والا دن آئے گا نا چاند سورج بے نور ہو جائیں گے، تارے جھڑ جائیں گے، ہر طرف اندھیرا ہوگا، اور اس اندھیرے کے عالم میں ہر کسی کو پل صراط سے گزرنا ہوگا۔ اے صحابہ کے ماننے والوں تمہیں مبارک ہو۔ اس اندھیرے وقت میں یوم تر المؤمنین والمؤمنات، تو مومن مردوں کو دیکھے گا، مومن عورتوں کو دیکھے گا، یسعى نورهم بین ایدیہم و بایمانہم۔ ابو بکر کا نور، عمر کا نور، عثمان کا نور، علی کا نور، مومنوں کا نور آگے بھی چلے گا، دائیں طرف بھی چلے گا۔ یسعى نورهم بین ایدیہم و بایمانہم، جس طرح انگلش الفابیٹ کا حروف تہجی کا بڑا ایل ہوتا ہے نا، اس طرح مومن کے آگے آگے چلے گا تاکہ اس کو رستہ نظر آئے۔ یہ میں نہیں کہتا، میرا اللہ ارشاد فرماتا ہے، 27 پارہ سورہ الحدید پڑھ رہا ہوں، آیت نمبر 12، بشراکم الیوم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا۔ اور ان نور والوں کو فرشتے مبارک دیں گے، آج کے دن دن تمہیں جنت کی مبارک ہو جس میں ہمیشہ رہنا ہے۔ سبحان اللہ۔ منافقوں کی کئی قسمیں ہیں، ایک منافق وہ بھی ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، جب ان کو کہا جاتا ہے نا ایسے ایمان لاؤ جیسے یہ ایمان لائے ابو بکر، کہتے ہیں أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَا، ہم پاگلوں کی طرح ایمان لیں، یہ تو پاگل ہیں، نہ فائدہ دیکھتے ہیں نہ نقصان، نبی نے اشارہ کیا جان بھی قربان ہمارے، ہم پاگل نہیں ہیں۔ یہ بھی منافقوں کی ایک قسم ہے۔ اللہ کہتا ہے إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَا۔ قیامت کے دن ایمان والوں کا نور ان کے آگے چلے گا، ان کے دائیں بھی چلے گا۔ وَيَوْمَ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتِ، یہ منافق مرد کالے کالیاں یہ ایمان والوں سے ترلہ کریں گے، ترلہ کریں گے، کیا کہیں گے؟ انظرونا نقتبس من نورکم، ہم پر کرم کی نظر کرو، ہمیں بھی تھوڑا سا نور لے لینے دو، تم روشنی میں ہو، ہم تاریکیوں میں ہیں۔ قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا، یہ نور لینا ہے تو واپس دنیا کے اندر جاؤ، وہاں جا کے نور مانگو۔ یہ ایمان والا نور کس کو ملتا ہے؟ جو پہلے نور مانتا ہے پھر نور مانتا ہے، اور کہتا ہے میں گدا تو بادشاہ، دردے پیالا نور کا۔ ابو بکر نے کہا تو پیالہ نور کا مل گیا نا، ایسا ملا وہ آگے بھی تقسیم کر رہے ہیں۔ بے شک بے شک، ہم نقشبندیوں کو تو یہ نور کا پیالہ کدھر سے ملتا ہے؟ ابو بکر صدیق۔ میں گدا تو بادشاہ، بردے پیالہ نور کا، ڈال صدقہ نور
तो बारगाह नबूवत से फैज मिला है, फिर अबू बकर से फैज मिला है, उमर से फैज मिला है, उस्मान से फैज मिला है, अली से मिला है। वो लड़ी चलती आ रही है ना, ये मशाइख क्या है, उसी फैज के अमीन है ना, वही नूर तकसीम कर रहे हैं। ए, ये मेरे मुस्तफ़ा का खजाना है, खजाना है मेरे मुस्तफ़ा, ये कुरान का खजाना अल्लाह ने किसको दिया है, ये सितबार से ये अल्लाह का खजाना है कि अल्लाह ने नाजिल किया है, और मुस्तफ़ा का खजाना है कि मुस्तफ़ा के सीने पर उतरा है। और ये खजाना कितना बड़ा है, जो गदा देखो लिए जाता है थोड़ा नूर का, वैशी आया तो हिंदा आई तो अबू सुफियान आया तो, कैसे भी गुस्ताख थे लेकिन जब आ गए, जो गदा देखो लिए जाता है तोड़ा नूर का, नूर की सरकार है क्या इसमें तोड़ा नूर का। आज भी अबू बकर की बारगाह में झुक के देख, उमर की बारगाह में झुक के देख, उस्मानो अली की बारगाह में झुक के देख, इनके लजपाल आका की बारगाह में झुक के देख, हम तो हयातुन नबी के कायल हैं ना, सरकार देते हैं लेते हैं। आओ मेरे मुस्तफ़ा की साहबा के गुस्ताख न बनना, अगर ना दुर दुर कुत्यो हो जानी। बस के और काफी है मेरा, ऐसा याद रहेंगे मेरा ख्याल है। दो ऐतां सुनी लो, जे सुभान अल्लाह हौली कही तो मतलब है नहीं बस कर होने नहीं का। थोड़ी जी हौली कह दो, ईमान वालो अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। हमारे हर जलसे में हर उर्स में यही आयत पढ़ी जाती है, सच्चों के साथ हो जाओ, सच्चों के साथ हो जाओ, सच्चों के साथ हो जाओ, सच्चों के। कुरान तू फरमा पहले नंबर पे सच्चे कौन, अल्लाह। 28वां पारा है, सूरह हशर है, मदीना शरीफ में आया ना माले फै, एक होता माले गनीमत, माले गनीमत वो जो लड़ाई के बाद आए, और माले फै जिथे दबका ही काम कर जाए, लड़ने की नौबत ही ना आए। आया ना माले फै, अल्लाह ने कहा ये किन किन को दो, तो पहले नंबर पे फरमाया लिल फुकरा इल मुहाजिरीन अल्लज़ीन उखरिजू मिन दियारिहिम व अमवालिहिम, उन मुहाजिरों को दो जिनको अपने घरों से और अपने मालों से निकाला गया, दो इनको दो। ये क्यों निकाला गया, यबतगून फज़लम मिन अल्लाह व रिद्वाना, ये अल्लाह का फजल और अल्लाह की रजा चाहते हैं। कालिए तेरा की बनेगा, हैं? अल्लाह गवाही देवे ये क्यों हिजरत करते हैं, अल्लाह का फजल लेने के लिए, अल्लाह की रजा देने के लिए। और अल्लाह और उसके रसूल के दीन की मदद के लिए, अल्लाह की मदद कौन कर सकता है, अल्लाह तो खुद मदद कर रहे हैं, अल्लाह के दीन की मदद के लिए, उसके रसूल की मदद के लिए। अल्लाह फरमाता उलाइकहुम सादिकून, यही है सच्चे। पहले नंबर पे अबू बकर सच्चे, उमर सच्चे,
ہو جاؤ، ان سے کبھی بغاوت نہ کرنا۔ اللہ فرماتا صادقون، اے ابو بکر بھی سچے کبھی بغاوت نہ کرنا، عمر بھی سچے کبھی بغاوت نہ کرنا، عثمان بھی سچے کبھی بغاوت نہ کرنا، علی بھی سچے کبھی بغاوت نہ کرنا۔ تیرا صادق ایک ہے میرے اللہ کا صادق، تو جسے صادق کہے ہو سکتا ہے اندر سے جھوٹا ہو، لیکن جسے میرا اللہ صادق کہے وہ پکا ٹھکا سچا ہے۔ ابو بکر سچے، بے شک، کہو ابو بکر سچے، عمر سچے، عثمان سچے، علی سچے، اور ان کی باتوں پر عمل کرنے والے بھی سچے سچے ہیں۔ کرنے ایک ہی مشعل کی، ابو بکر عمر عثمان علی، مسلک ہے یا ران نبی، کچھ فرق نہیں ان چاروں میں۔ فرق میں نے لڑائی مرتبیاں کی فرق ہے، پہلا نمبر کدا ہے؟ ابو بکر صدیق، اچھی بول، دلان دی پھٹیاں تے لکھ لے، اپنے بچیاں نو سکھا دے، پہلا نمبر ابو بکر، پہلا نمبر ابو بکر، ابو بکر دا مصطفیٰ کا ہم سفر، ابو بکر، ابو بکر، مصطفیٰ کا ہم سفر، ابو بکر، ابو بکر، لٹایا جس نے اپنا گھر، ابو بکر، ابو بکر، چرچ جس کے عرش پر، ابو بکر، ابو بکر، لگے ہے نارا فرش پر، ابو بکر، ابو بکر، سبحان اللہ، ابو یار زندہ صحبت باقی نہیں۔ ماشاءاللہ، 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 ماشاءاللہ۔